अहमदी दोस्तों, शायद आपके इल्म में हो कि एक जब जस्टिस मुनीर कियानी के दौर में जब 1953 के फसादात हुए थे जमात के ख़िलाफ़, तो उस वक़्त जब जमात के नुमाइंदे पेश हुए हैं उस कमीशन के सामने, तो वहाँ पर मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहब ने उस वक़्त मिर्ज़ा साहब के बाज़ एक इल्हामात का ज़िक्र किया था कि हमें मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी की एक डायरी मिली है जिसमें से बाज़ इल्हामात हैं। वो उनकी बात ठीक थी। उनके दौर में ही उनके दफ्तर प्राइवेट सेक्रेटरी के एक कारकुन जिनको उस कापी को देखने का मौका मिला और उन्होंने उस कापी की कुछ आप ये कह लें कि एक नकल भी तैयार की। अब मैं उन साहब का नाम नहीं बता सकता, ये मेरा उनसे वादा है। अब उन्होंने हमें मिर्ज़ा साहब के 3 इल्हामात उस कापी में से लिख कर भेजे हैं जो अभी तक जमात ने ना कहीं शाया किए हैं, क्योंकि इसके अलावा भी और बहुत से इल्हामात हैं बकौल उनके कि उस कापी में वो हैं। और उसमें से जो 3 इल्हामात उन्होंने लिखे हैं और उन्होंने उसकी तशरीह भी की है कि उनके मुताबिक कि ये इस वक़्त के लिए किस चीज़ का वक़्त आ गया है, और वो भी अपनी उम्र के इस हिस्से में हैं कि वो कहते हैं कि मैं कोशिश करूँगा कि मैं जो बाकी भी इल्हामात हैं वो भी आपको लिख दूँ, आप तक पहुँचा दूँ, ताकि वो चीज़ जो है वो भी जमात के सामने आ जाए, क्योंकि जमात कब वो उनको छापती है या निकालती है या नहीं निकालती, लेकिन ये चीज़ जो है वो कहते हैं कि सामने आनी चाहिए। और ख़ुसूसन इन 3 इल्हामात का वो कहते हैं कि मेरे नज़दीक यानी उन साहब के नज़दीक ये मुनासिब वक़्त है, और ये किसी वक़्त भी वो बकौल उनके कि ये बात मिर्ज़ा साहब की जो है पूरी हो सकती है। पहला इल्हाम जो उन्होंने लिखा है वो ये है कि कहते हैं कि इस इल्हाम के अल्फाज जो हैं वो ये 100 साल और माँ मर गई, 100 साल और माँ मर गई। कहते हैं कि ये मिर्ज़ा साहब का इल्हाम है, और उन्होंने इसकी तशरीह भी की है, तावील भी की है और बताया भी है उन्होंने, लेकिन मैं अभी इसे महफूज रखता हूँ। इस पे उनकी जो उन्होंने जो तशरीह लिखी है इसकी या तावील की है कि उनके नज़दीक इसके माने क्या हैं और वो किस पर ये चिस्पा कर रहे हैं, इस पे हम बाद में बात करेंगे। दूसरा इल्हाम वो लिखते हैं कि जमात को पहाड़ जितना सदमा, जमात को पहाड़ जितना सदमा। तीसरा जो उन्होंने इल्हाम लिखा है वो ये है, और उसका हाल बाप जैसा होगा, और उसका हाल बाप जैसा होगा। अब वो इन 3 इल्हामात की तशरीह भी लिख रहे हैं, और ये 3 इल्हामात उन्होंने उस कापी में से, मतलब जो उन्होंने पूरी कापी को या जितना भी हिस्सा उन्होंने नकल किया हुआ है उसमें से लिख के भेजा। मैंने उनसे गुजारिश की है कि अगर वो सारे के सारे इल्हामात लिख दें तो उनकी बड़ी मेहरबानी है, उनकी नवाजिश उनकी, और उन्होंने वादा भी किया है कि वो मतलब ये तमाम चीज़ें जो हैं ये हम तक पहुंचाएंगे और हम आगे जमात तक इन चीज़ों को लेके जाएंगे। 100 साल और माँ मर गई वो इस तरह से देख रहे हैं, वो कहते हैं कि मैं इस चीज़ को यूँ देखता हूँ कि ये मुझे चिस्पा होता नज़र आ रहा है मौजूदा खलीफा के ऊपर। वो कहते हैं कि हो सकता है ये मिर्ज़ा साहब का उस वक़्त किसी के लिहाज से हो, उनके अपने ख़ानदान के किसी बारे में या फ़लाँ चीज़ के बारे में या जमात की उम्र के बारे में, लेकिन वो कहते हैं कि मुझे जो चीज़ समझ आई है इसके बारे में वो ये समझ आई है कि 100 साल और माँ मर गई कि मिर्ज़ा मसरूर अहमद साहब जो मौजूदा जमात के खलीफा हैं, ये खिलाफत का 100 साला जश्न मनाने जा रहे हैं, और इसके साथ ही उनकी जो वालदा हैं, जिन्हें
جن کا نام ناصرہ بیگم ہے، جو مرزا ناصر احمد تیسرے خلیفہ تھے ان کی بہن ہیں یہ، اور مرزا بشیر الدین محمود جو دوسرے خلیفہ تھے ان کی صاحبزادی ہیں یہ مرزا مسرور کی والدہ۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں یہ ہوتا دیکھ رہا ہوں کہ یا تو یہ مطلب مرزا مسرور احمد کو اسی 100 سالہ جو خلافت کا جشن ہے اس کے اوپر ان کو یہ ماں کا صدمہ دیکھنا نصیب ہوگا، یا یہ ہو سکتا ہے کہ ان کی والدہ جو ہیں وہ 100 سال کی عمر میں ان کی وفات ہو جائے گی۔ بہرحال یہ ان کی تشریح ہے۔ دیکھتے ہیں کہ مرزا صاحب کا جو الہام ہے یہ مرزا مسرور کی والدہ پہ کس طرح، اور مرزا مسرور کو یہ صدمہ کس طرح سے یہ ملتا ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ اگر ہم یہ دیکھیں تو ایک لحاظ سے ان جماعت کو انسان کوئی بھی مطلب جس طرح کے ضیاء الحق کی وفات کے اوپر جماعت نے جو جشن منائے تھے، جس طرح سے مٹھائیاں بانٹی تھیں، وہ یہ کہا تھا کہ ہمیں ایک انسان کی موت کا تو دکھ ہے، لیکن ہم نے چونکہ پیش گوئی کے پورے ہونے کی خوشی کے اندر یہ مٹھائیاں بانٹ رہے، تو میرا خیال یہاں پہ بھی جماعت کو وہی رویہ اپنانا پڑے گا کہ مرزا صاحب کا جب یہ مرزا مسرور احمد کی والدہ کی ڈیتھ ہوتی ہے تو انہیں جہاں ایک طرف افسوس ہوگا، وہاں مرزا مسرور کو چاہیے کہ اس وقت یہ خوشی سے مٹھائیاں بانٹیں اور جشن منائیں کہ مرزا غلام احمد صاحب قادیانی کا ایک الہام پورا ہوا، ان کی ایک پیش گوئی پوری ہوئی۔ مطلب یہ ان کی کیفیت جو ہے یہ ہر حال میں ہونی چاہیے، ان کو کرنا چاہیے۔ بصورت دیگر مطلب یہ ہے کہ وہ اس چیز کے اوپر کہ انہیں مرزا صاحب کے الہام پورا ہونے پر خوشی نہ ہو، مطلب یہ ایک سوال اٹھے گا۔ دوسرے الہامات کی جو انہوں نے تشریح کی ہے یہ میں کسی دوسرے وقت کے لیے اٹھائے رکھتا ہوں کہ یہ بعد میں کریں گے۔ اس کے اوپر میری جماعت احمدیہ سے یہ گزارش ہے کہ جماعت احمدیہ کے پاس چونکہ مرزا مسرور کے پاس بھی کاپی ہے، تو آپ براہ مہربانی اس کی تصدیق کیجئے یا تردید کیجئے کہ ہمیں جو کچھ دفتر پرائیویٹ سیکٹری جو اس دور کے مرزا بشیر الدین محمود کے یہ جو بزرگ لکھ رہے ہیں، آیا یہ واقعتاً ٹھیک ہے، اس کاپی کے اندر موجود ہے یا نہیں ہے، اس کے بارے میں لکھیے گا۔ اگر آپ کہیں گے کہ نہیں ہے تو ہم آپ کا موقف بھی دیں گے، جو کچھ آپ کہیں گے میں بالکل اس کو بھی سامنے بالکل اسی طرح سب لوگوں کے سامنے لے کے آؤں گا، اور اگر یہ ہے تو پلیز اس کی تصدیق کیجئے، اور اگر نہیں ہے تو اس کی تردید کیجئے اور بتائیے کہ اصل الفاظ کیا ہے یا یہ بالکل نہیں ہے، کیونکہ وہ بہرحال جماعت کے بزرگ ہیں اور دفتر پرائیویٹ سیکٹری میں اس دور میں رہے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کس حیثیت میں کام کیا اور کیسے تھے یہ میں ان کا نام اور ان کا اس وقت کا سٹیٹس نہیں بتا سکتا، سوری، لیکن یہ ضرور ہے کہ 100 سال اور ماں مر گئی، یہ مرزا صاحب کا ایک دوسرا ہے جماعت کو پہاڑ جتنا صدمہ، اور تیسرا ہے اور اس کا حال باپ جیسا ہوگا۔ یہ 3 الہامات انہوں نے لکھے، ایک کی تشریح میں نے دے دی، 2 کی باقی ہے، وہ دوسرے وقت کے لیے اٹھائے رکھتے ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ، تھینک یو۔